के बुनियादी खत खाल पर भी नजर डाल लीजिए। पहला नुक्ता यहाँ यह है कि वो हदीस और सुन्नत में फ़र्क करते हैं। सुन्नत उनके नज़दीक दीन के उन अमली अहकाम का नाम है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम तक नस्ल दर नस्ल तवातुर से मुंतकिल हुए हैं, जबकि हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल फ़ेल या तस्वीब की रिवायत है उनके नज़दीक, और जो आम तौर पर वो कहते हैं कि खबर वाहिद की शक्ल में नकल हुई है। सुन्नत को वो असल करार देते हैं और हदीस को फ़र्क करार देते हैं। तो ये पहला नुक्ता हुआ। दूसरा ये कि हदीस में बयान करदा उमूर को वो तीन बुनियादी किस्मों में तकसीम करते हैं। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आपने इस तरह के जुमले उनके सुने होंगे, हदीस बुनियादी तौर पर तारीख है। अच्छा, इनको तो एक तरफ रखिए। इल्मुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे मुख्तलिफ उमूर के मुतालिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म पर मबनी अक़वाल की रिवायात हैं, जैसे अलामात क़ियामत वगैरह। इनको भी आप एक मुस्तकिल अलग कैटेगरी में डाल लीजिए। यहाँ आइए अब तीसरी किस्म पर, जिनको वो फ़िक़्हुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करार देते हैं, और यहाँ वो ये कहते हैं कि मुराद ये है कि कुरान और सुन्नत में जो शरीयत मज़कूर हुई है उसके तौज़ीही अहकाम इन हदीस में बयान हुए हैं, जिनको वो फ़िक़्हुन नबी करार देते हैं। नबी की फ़िक़्ह कुरान और सुन्नत में शरीयत है, और अब इन अहादीस में उन शरीयत की फ़िक़्ह है। इस नुक्ते को मैं बाद में मज़ीद वाज़ेह करूँगा इंशाअल्लाह। फ़िलहाल तो हम सिर्फ उनके जो नज़रिए सुन्नत के बुनियादी ख़त दुखाल हैं वो वाज़ेह करने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, तीसरा नुक्ता यह है कि हदीस में बाज़ वो अहकाम है जो शरीयत का हिस्सा नहीं है, बल्कि वो बयान फितरत की नौइयत से हैं। चौथा नुक्ता उनका यह है कि हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस्वा हसना भी रिवायत हुआ है। सवाल पैदा होता है कि आपने सीरतुन नबी का भी जिक्र किया, तो उस्वा हसना को अलग कैसे जिक्र कर रहे हैं? शायद ये उन मज़ामीन के असर से हो जो मौलाना मौदूदी ने पैगंबर की पैगंबरी हैसियत और बशरी हैसियत में फ़र्क पर लिखे थे। बहरहाल, पांचवा नुक्ता यह है कि गामिदी साहब का मौक़िफ़ यह है कि कुरान और सुन्नत का ताल्लुक़ अलग से देखना चाहिए, और कुरान और सुन्नत के साथ हदीस का ताल्लुक़ अलग से। कुरान और सुन्नत का ताल्लुक़ अलग, फिर कुरान और सुन्नत के साथ हदीस का ताल्लुक़ अलग। चुनांचे जो पहला मसला है कुरान और सुन्नत का ताल्लुक़, तो उस पर तो गामिदी साहब इसके कायल हैं कि सुन्नत को तक़दीम हासिल है, क्योंकि ये उनके नज़दीक मिल्लत इब्राहीमी की अमली रिवायत का नाम है, जिसमें कहीं कहीं कुरान ने तस्हीह की है। सुन्नत का ये मफ़हूम अच्छी तरह समझ लीजिए, क्योंकि ये वो सुन्नत नहीं है जो उसूल फ़िक़्ह की कुतुब में मज़कूर है और जो आम तौर पर मुसलमानों के यहाँ जिसका तसव्वुर राइज है। फिर चूंकि उनके नज़दीक सुन्नत सिर्फ अमली अहकाम का नाम है, इसलिए उनके लिए, गामिदी साहब के लिए, ये सवाल ही नहीं पैदा होता कि क्या सुन्नत कुरान की तख़सीस कर सकती है, नस्ख़ कर सकती है या नहीं, या ये कि क्या सुन्नत कुरान की शरह करती है या नहीं। उनके नज़दीक ये सवाल गलत है। सही सवाल उनके ख्याल में ये है कि क्या हदीस और कुरान और सुन्नत का क्या ताल्लुक़ है? क्या हदीस कुरान और सुन्नत पर इजाफ़ा कर सकती है? क्या हदीस कुरान और सुन्नत की शरह कर सकती है? शरह के मफ़हूम में क्या कुछ आता है? क्या हदीस की बिना पर कुरान के आम को आप ख़ास या उसके मुतलक़ को मुक़य्यद मान सकते हैं? सुन्नत के बारे में नहीं, हदीस के बारे में। छठा और आखिरी अहम नुक्ता उनके नज़रिए हदीस और सुन्नत का यह है कि दीन सारा का सारा वो कुरान और सुन्नत में मुकम्मल तौर पर आ गया है। हदीस से इस दीन पर इजाफा नहीं होता, बल्कि इसमें मौजूद उमूर की तबयीन होती है, या उस पर अमल का बेहतरीन नमूना उसवा हसना पेश किया जाता है। अपनी एक ताज़ा वीडियो में जनाब गामिदी साहब हदीस और सुन्नत में फ़र्क और फिर हदीस में बयान किए गए उमूर के लिए अलग अलग उन्वानात बयान करने की वजह ये बयान करते हैं कि वो उनके ख्याल में रिवायती तसव्वुर हदीस और सुन्नत से खल्त मबहस पैदा होता था। मेरे नज़दीक ये वजह दुरुस्त नहीं है। असल वजह मेरे नज़दीक ये है, जिसकी वजह से गामिदी साहब के नज़रिए सुन्नत और हदीस की दुरुस्त तफ़हीम हो सकती है, वो ये है कि उन्होंने बर्र सग़ीर में
حدیث و سنت کی حجیت کے قائلین اور منکرین کے درمیان اردو میں ہونے والے مکالمے میں اپنی پوزیشن متعین کرنے کی کوشش کی تو نتیجے میں یہ نظریہ حدیث و سنت وجود میں آئے۔ بالفاظ دیگر غامدی صاحب نے فقہ و حدیث کے 1200 سال کے ذخیرے کے علمی تجزیے کے بعد کوئی موقف نہیں اپنایا، بلکہ بر صغیر میں پچھلی صدی میں چند نامی گرامی شخصیات کے درمیان ہونے والے مباحثے میں اپنی پوزیشن متعین کی ہے، اور ان کی اس کاوش کو اسی زاویے سے دیکھنا چاہیے۔ چنانچہ اگر ایک گروہ نے حدیث و سنت کی حجیت کا یکسر انکار کیا، خواہ عجمی سازش قرار دیا ہو یا حسبنا کتاب اللہ جیسا کلمہ حق کہہ کر باطل مراد لیا ہو، یا اگر دوسرے گروہ نے حدیث و سنت کی حجیت پر اصرار کیا، تو غامدی صاحب نے کیا کیا؟ انہوں نے یہ کیا کہ حدیث اور سنت کو الگ کر دیا، پھر سنت کو صرف عملی تواتر تک محدود کیا، پھر اس محدود سنت کی حجت کو تو تسلیم کر لیا، لیکن سنت کو حدیث سے الگ کر کے حدیث کو اصل دین کی فرع قرار دیا، اور پھر حدیث میں مذکور احکام کو صرف تبیین کے دائرے تک محدود کر دیا، اور جن احکام کو وہ تبیین کے اس دائرے میں شامل نہ سمجھ سکے ان کو انہوں نے شریعت سے نکال دیا، خواہ ان کو انہوں نے بیان فطرت کا نام دیا ہو یا کچھ اور۔ اب ان سارے کاموں کا عملی نتیجہ کیا ہوا کہ عملی طور پر ان کا موقف پہلے گروہ کے قریب تر ہو گیا، جو انکار سنت اور انکار حدیث پر مبنی ہے، وہ اس کے قریب ہو گئے۔ مثلا صرف ان دو امور میں دیکھیے کہ دین کے احکام خواہ وہ عملی نوعیت کے ہوں لیکن تواتر کی حد تک نہ پہنچے ہوں، تو غامدی صاحب ان کو سنت کی کیٹیگری سے باہر کر دیتے ہیں۔ اسی طرح حدیث میں مذکور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز عمل کو خواہ وہ اسوہ حسنہ کا نام تو دے دیں لیکن وہ اسے سنت نہیں مانتے۔ غامدی صاحب نے اس معاملے کو ہلکا کرنے کی کوشش کی ہے اور بتایا ہے کہ یہ محض اصطلاحات کا فرق ہے۔ اچھی طرح سمجھ لیجئے، یہ محض اصطلاحات کا فرق نہیں ہے، بلکہ یہ تصور سنت، تصور شریعت اور تصور دین کا فرق ہے۔ اسی طرح منکرین حدیث کی جانب سے مولانا مودودی کے سامنے سوال اٹھایا گیا کہ مچھلی کو کیوں ذبح نہیں کیا جاتا، یا اگر قرآن کی آیت میں بس 4 ہی چیزیں حرام ہیں تو حدیث میں اتنی زیادہ اور چیزیں کیوں حرام قرار دی گئی ہیں؟ تو غامدی صاحب نے اس سوال و جواب، جو منکرین حدیث کا سوال تھا اور مولانا مودودی کا جواب تھا، اس کی روشنی میں غامدی صاحب نے اپنے لیے یہ موقف متعین کیا کہ نہ تو حدیث سے قرآن میں اضافہ ہوا ہے، نہ ہی یہ حرمتیں شریعت کا حصہ ہیں، بلکہ حدیث نے یا تو قرآن و سنت میں مذکور شریعت کی تبیین کی ہے، یا حدیث میں شریعت نہیں بیان ہوئی بلکہ یہ تو محض بیان فطرت ہے۔ اب اگر غامدی صاحب یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے خلط مبحث دور کرنے کی کوشش کی ہے، تو ایک تو وہ جسے خلط مبحث قرار دیتے ہیں وہ فقہاء کرام یا محدثین کے ہاں نہیں پائی جاتی، بلکہ بر صغیر میں 20ویں صدی کے اردو مؤلفین کی تحریروں سے غامدی صاحب کے ذہن میں جو الجھن پیدا ہوئی ہے اس کو وہ خلط مبحث قرار دیتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ خواہ آپ اسے دوسروں کا خلط مبحث کہیں یا غامدی صاحب کی ذہنی الجھن، جب اسے دور کرنے کی کوشش کی غامدی صاحب نے تو انہوں نے سنت، شریعت اور دین کے تصورات اور حدیث کا مقام ہی تبدیل کر لیا۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے مرحوم جو وزیر داخلہ تھے عبدالرحمن ملک، وہ دہشت گردی کو روکنے کے لیے موبائل سروس جام کر دیتے تھے تاکہ نہ رہے بانس نہ بجے بانسری۔ یوں غامدی صاحب اگرچہ بظاہر حدیث و سنت کی حجیت کا انکار نہیں کرتے، لیکن کہیں کسی سنت کے سنت ہونے سے انکار کر دیتے ہیں، اور کہیں حدیث میں بیان شدہ حکم کو شریعت کے دائرے سے نکال کر بیان فطرت قرار دے دیتے ہیں۔ سنت کو صرف متواتر عملی احکام تک محدود کر دینے اور دین کو اس مخصوص سنت اور قرآن میں محصور کر دینے کے بعد حدیث کی کیا حیثیت رہ جاتی ہے؟ اس کی تفہیم کے لیے
میں غامدی صاحب کے ایک ہونہار شاگرد کی تحقیق سے ایک مثال اگلی قسط میں پیش کروں گا انشاءاللہ۔ یہ شاگرد وہ ہیں جن کا غامدی صاحب کے ساتھ 3 عشروں سے زیادہ کا تعلق رہا ہے اور وہ اب بھی ان کے ساتھ ہیں، اس لیے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ انہوں نے غامدی صاحب کے موقف کو غلط سمجھا ہے۔